बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब आपके इर्द गिर्द बसने वाले आपको समझ ही ना पाएं, तो ऐसे हालात में यही बेहतर होता है कि उनमें रहते हुए खुद को सबसे अलग कर लिया जाए। अपने आंसू खुद पोंछने से, खुद को खुद ही तसल्ली देने से दिल मजबूत होने लगता है। फिर तन्हाइयाँ रास आने लगती हैं और लोगों के रवैये तकलीफ भी नहीं देते। इंसान रिश्तों की तलखियाँ कभी नहीं भूलता, मगर रिश्तों को आगे बढ़ाने और निभाने के लिए बहुत मर्तबा उसे ये बात साबित करना पड़ती है कि उसे कुछ याद नहीं। औरत की सीधी सादी ज़िंदगी में मर्द सारे असूल तोड़ता हुआ दाखिल होता है और अपनी मोहब्बत और वफा के झूठे वादों से उसे अपना आदी बना लेता है। फिर औरत वही देखती है जो वो दिखाता है। औरत पर उठती उंगली की परवाह किए बिना वफा करती है। एक मर्द की मोहब्बत में सबका भरोसा तोड़ती है, और जब मर्द का दिल बढ़ जाता है तो वो औरत के मुंह पर ऐसा तमाचा मारता है कि औरत फिर किसी पर एतबार नहीं कर पाती। अकेले रहना भी बुरी आदत में आता है, मगर जब अकेले रहने के आदी होते हैं तो फिर आप लोगों के पीछे भागना बंद कर देते हैं। जिसके पास दूसरा ऑप्शन होता है वो आपका कभी नहीं बनेगा। जिसने आपको छोड़ जाने का इरादा कर लिया हो वो दरवाजे की दरार से भी निकल जाएगा, और जो आपके करीब आने का ख्वाहिशमंद हो वो दीवार से भी रास्ता बना लेगा। शरीफ औरत जिससे एक बार जुड़ जाए बस वही उसका सब कुछ होता है। किसी और के साए का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। जान दे देगी लेकिन शिर्क का ख्याल तक नहीं लाएगी। हम कभी भी किसी के लिए अहम नहीं होते। ये सब हमारे वहम का खेल है। अगर हम अचानक कहीं गायब हो जाएं तो कोई हमारा मुंतज़िर रहेगा। यहाँ कोई किसी के वास्ते मुंतज़िर नहीं रहता और ना ही कोई बेचैन। लोग और चीज़ें इतनी तेज़ी से हमारी जगह को भर देती हैं कि कभी कभी हम वापस लौट भी आएं तो खुद का आना खुद पे भारी गुजरने लगता है। गुनाह गूंगे नहीं होते। जब भी इन्हें मौका मिलता है तो वो मकाफाते अमल की लाठी हाथ में पकड़े एकदम ही उस इंसान के सर पर आन बरसते हैं। ये वो खुदा की लाठी होती है जो बेआवाज़ होती है, लेकिन इंसान के होश लम्हों में ही ठिकाने लग जाते हैं। औरत दर्द बर्दाश्त कर सकती है मगर तौहीन नहीं। आंसू उसके तकलीफ में इतने नहीं निकलते जितने अल्फाज रुलाते हैं। ऐसे अल्फाज जिसपे इसकी तौहीन की गई हो। शायद इसीलिए लोग औरत को कमज़ोर समझते हैं, क्योंकि वो अल्फाजों से आसानी से टूट जाती है। अगर किसी के लिए आपका होना या ना होना बराबर हो जाए तो फिर आपका ना होना ही बेहतर है। नाकदरी करने वालों को अपना साया तक मयसर न होने दीजिए, फिर चाहे वो रोएं, चीखें, चलाएं या फिर मर जाएं। किसी की ज़िंदगी में रहने के लिए भीख नहीं मांगनी चाहिए। अपना दामन साफ हो फिर भी नज़रअंदाज हो तो खामोशी से एक तरफ हो जाएं। इसी को इज़्ज़त नफ्स कहा जाता है। लोग अपनी बोरियत दूर करने के लिए आपको वक्त दें या अजीज़ रखें तो उसे मोहब्बत समझने की गलती मत कीजिए।
محبت کبھی کبھی یقین کی سب سے اونچی سیڑھی سے اتنا زور کا دھکا دیتی ہے کہ انسان ساری زندگی کسی پر بھروسہ نہیں کر پاتا۔ زندگی میں کچھ پل ایسے آتے ہیں جنہیں ہم چاہ کر بھی اپنی یادداشت سے مٹا نہیں سکتے۔ مجھے اختلاف ہے ان لوگوں سے جو کہتے ہیں کہ وقت ہر زخم کو بھر دیتا ہے۔ چھوٹا بن کے رہو گے تو بڑی بڑی رحمتیں ملیں گی، کیونکہ بڑا ہونے پر تو ماں بھی گود سے اتار دیتی ہے۔ ویسے ایک کڑوا سچ یہ بھی ہے کہ عورت کی محبت شروع میں بہت کم ہوتی ہے، لیکن آہستہ آہستہ بڑھتی رہتی ہے، جبکہ مرد کی محبت شروع میں بہت زیادہ ہوتی ہے اور وقت کے ساتھ ساتھ کم ہو جاتی ہے۔ مرد کا کام عورت کو سمجھنا نہیں، اس کو محسوس کرنا، اس کی حفاظت کرنا، اس سے محبت کرنا اور اس کی عزت کرنا ہے۔ یہ باتیں عورت کو کڑے سے کڑے حالات میں بھی جینے کا حوصلہ دیتی ہیں۔ محبت میں بچہ بن جاؤ اور لڑائی کے وقت سمجھدار، اس طرح سچی محبت کر سکو گے اور سمجھداری سے کام لیتے ہوئے لڑائی بھی نہیں کرو گے۔ عورت کے کردار کو ماپنے کے لیے لوگوں نے کتنے پیمانے بنا رکھے ہیں۔ عورت کا لباس، عورت کی آواز، عورت کے ہاتھ پاؤں، عورت کی شکل و صورت، عورت کے ہاتھ سے بنی گول روٹی، اس کے ہاتھ سے پکے کھانے کا نمک، اس کے ہاتھوں پر چڑھا مہندی کا رنگ، اس کا خاندان، اس کی ماں، اس کا باپ، اس کی فیملی، اس کے معاشی حالات، اس کی تعلیم، مستقبل۔ کوئی اچھی سے اچھی عورت بھی بے شک سب مرحلے پار کر جائے مگر کہیں نہ کہیں رہ جاتی ہے۔ سوچتی ہوں مرد کے کردار کو ماپنے کا کیا پیمانہ ہے؟ اس کا صرف اچھی ملازمت کرنا اس کے سب عیبوں پر پردہ کیوں ڈال دیتا ہے؟ ہر وہ شخص جو آپ کی زندگی میں قدم رکھتا ہے، اس کے آنے کا کوئی نہ کوئی سبب ہوتا ہے۔ کچھ آپ کو محبت کرنا سکھا دیتے ہیں، کچھ لوگ محبت نبھانا، کچھ صبر کرنا اور کچھ خواب دیکھنا، اور پھر کچھ لوگ انہی خوابوں کو پورا کرنے کا حوصلہ دے جاتے ہیں۔ کوئی تم سے محبت لینے آئے تو اسے محبت دینا، محبت سمجھانے نہ لگ جانا۔ کسی کی بدتمیزی سے مت گھبرائیں، وہ بس اپنا تعارف کرواتے ہیں۔ سمجھداری اسی میں ہے کہ آپ پہچان کر آگے چل دیں۔